अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम भाई और बहनों, आज हम एक ऐसे नाजुक, हसास और दर्दनाक मौजू पर बात करेंगे जो न सिर्फ हमारे मुआशरे की जड़ों को हिला देता है बल्कि हज़ारों ख़वातीन को रोज़ाना खामोशी से तोड़ कर रख देता है। बहुत से लोग मैं जहां भी देखता हूं यही पोस्ट होता है, तो मैंने समझा कि अब ज़रूरी है इस पर वीडियो बनाना। तो चलिए जाते हैं अपने मौजू की तरफ। आज का मौजू है बीवी शादी के बाद शोहर की गैर मौजूदगी में कब तक सब्र कर सकती है, और अगर सब्र ख़त्म हो जाए तो इस्लाम, अक्ल और इंसानियत क्या कहती है। एक औरत जब निकाह के बंधन में बनती है तो वो सिर्फ एक कानूनी मुआहदा नहीं करती, वो अपना दिल, जिस्म, रूह, जज्बात और मुस्तकबिल किसी मर्द के हवाले करती है। शोहर जब किसी मजबूरी, हालात या जिम्मेदारी के तहत दियारे गैर चला जाता है तो औरत तन्हा रह जाती है। इब्तिदा में वो हंसती है, सब्र करती है, दिन गिनती है, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता है तन्हाई बढ़ती है, जज्बाती भूख बढ़ती है, दिल में सवालात जन्म लेते हैं। क्या मैं अकेली रहने के लिए पैदा हुई हूं? क्या मैं सिर्फ रकम के बदले जज्बात कुर्बान करती रहूं? औरत की फितरत में अल्लाह ने मोहब्बत, कुर्बत और इंसियत रखी है। वो घंटों किसी की आवाज सुनकर जीती है और बरसों किसी के बगैर सिर्फ मोहब्बत की उम्मीद पर जिंदा रहती है। लेकिन इस्लाम ने सब्र की भी एक हद रखी है। जनाबे सरदार दो कायनात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी मर्द के लिए मुनासिब नहीं कि वो अपनी बीवी को इतने अरसे के लिए छोड़ दे कि वो फितने में पड़ जाए। उलमा का इजमा है कि अगर शौहर 4 माह या इससे ज्यादा वक्त के लिए गैर मौजूद हो और बीवी फितने या जज्बाती कमजोरी का शिकार हो तो शौहर पर लाजिम है कि या तो बीवी को साथ रखे या जल्दी वापस आए या बीवी की जज्बाती ज़रूरियात का मुनासिब हल निकाले। अब ये वाक़या सुनो। एक बीवी ने 3 साल सब्र किया। इस दौरान उसका शौहर सिर्फ 5 बार वीडियो कॉल पर आया। वो औरत रोज कुरान पढ़ती, दुआएं मांगती, लेकिन आखिर एक दिन जब उसने किसी दोस्त से सिर्फ दिल का हाल सुनाया, वो बातें तस्वीरों में बदल गईं और वो शख्स उसकी इज्जत से खेल गया। शौहर को खबर हुई, तलाक दे दी, ताना दिया, बदकिरदार थी। मगर क्या सिर्फ वही कसूरवार थी या वो खामोशी जिसने इसे दीवार से लगा दी? चलो मैं अब तुम्हें एक वाकया सुनाता हूं ताकि तुम्हें एहसास हो जाए। एक बीवी ने 5 साल में सिर्फ एक बार अपने शौहर को देखा। शौहर हर महीने पैसे भेजता था, लेकिन फोन पर एक बार मोहब्बत का लफ्ज नहीं कहा। वो औरत सिर्फ इसलिए हार गई क्योंकि वो अब खुद को बीवी महसूस नहीं करती थी। शौहर की जिम्मेदारी सिर्फ खर्च देना काफी नहीं। इस्लाम शौहर को सिर्फ नान नफका खर्चा देने वाला नहीं कहता, वो बीवी का मुहाफिज है। शौहर को चाहिए हर दिन कम से कम 15-20 मिनट बीवी को सुनने के लिए रखे, मोहब्बत भरे अल्फाज का इस्तेमाल करे, मैं तुम्हें याद करता हूं, वीडियो कॉल, वॉइस मैसेजेस और जज्बाती जुमले इस्तेमाल करे। हर 6 से 8 माह में एक बार बीवी के पास जाए। अगर मुमकिन ना हो तो बीवी को विजिट पर बुलाए। बीवी अगर सब्र ना कर सके तो क्या करे? बहनों के लिए चंद नसीहतें। गैर मर्द से बात ना करें, चाहे वो कितना ही हमदर्द लगे।
ہمدردی حرام میں بدلتے دیر نہیں لگتی۔ کسی دیندار نیک عورت سے مشورہ کریں، اپنے شوہر سے کھل کر جذباتی بات کریں، مگر الزام کے بجائے احساس کے ساتھ۔ قرآن، نماز، دعا سے اپنا دل مضبوط کریں۔ شوہر کو خطوط لکھیں محبت سے، تاکہ اسے اندازہ ہو کہ تمہاری روح کیا چاہتی ہے۔ رشتہ بچانے کا نسخہ مرد و عورت دونوں کے لیے: روز ایک دوسرے کو وقت دیں، ہفتہ وار ایک ویڈیو ڈیٹ رکھیں، آج تمہارا دن ہے کہہ کر اس دن صرف بیوی کی بات سنیں۔ اگر محبت کم ہو رہی ہے فوراً بیٹھ کر بات کریں، خاموشی زہر ہے۔ میرے بھائی، اگر تم واقع مرد ہو تو عورت کو تنہا مت چھوڑو، وہ صرف جسم نہیں، وہ جذبات کا پیکر ہے۔ اور میری بہن، اگر تم کمزور ہو گئی ہو تو جان لو اللہ تمہارے ہر آنسو کو دیکھ رہا ہے۔ تمہیں گناہ سے بچانے والا تمہارا رب ہے، نہ کہ کوئی ہمدرد مرد۔ رشتہ بچانا ایک جہاد ہے، یہ آسان نہیں، مگر جنت کے راستے کا دروازہ یہی ہے۔ اپنی بیوی کو شک کی نگاہ سے مت دیکھو، بلکہ دل کی آنکھ سے دیکھو، اور اپنی بیوی کے آنسوؤں میں اگر تم نے سچائی دیکھ لی تو سمجھ لینا وہ اب بھی تمہاری ہے، بس تمہاری توجہ کی محتاج ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ اس ویڈیو کو یہاں تک سن چکے ہو تو ایک بات دل سے سن لو، یہ ویڈیو صرف باتیں کرنے کے لیے نہیں بنی، نہ ویوز، نہ لائکس، نہ فیم کے لیے، بلکہ ایک مقصد کے لیے بنی ہے کہ شاید آپ کی زندگی کے کسی الجھے ہوئے رشتے میں کچھ سکون آ جائے، کچھ ہدایت آ جائے، کچھ روشنی آ جائے۔ کمنٹس میں ضرور بتائیں، کیا آپ کی بیوی کے ساتھ رشتے میں کوئی پریشانی ہے؟ کیا شوہر بات نہیں سنتا؟ کیا آپ خود اندر سے ٹوٹ رہے ہیں، یا صبر کا دامن ہاتھ سے چھوٹ رہا ہے؟ میں وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ میں ہر مسئلے پر ویڈیو بناؤں گا، علم، تجربے اور اخلاص کے ساتھ، کیونکہ میرے لیے یہ صرف ایک چینل نہیں، یہ ایک ذمہ داری ہے۔ اور پلیز سبسکرائب ضرور کریں، صرف اس لیے نہیں کہ مجھے فائدہ ہو، بلکہ تاکہ ہم مل کر ایک دوسرے کی زندگیوں میں بہتری لا سکیں۔ اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، کیا پتہ آپ کے ایک کلک سے کسی کی زندگی بچ جائے، کسی کا رشتہ سنور جائے، کسی بہن کا دل حرام راستے سے بچ جائے۔ اللہ گواہ ہے، نیکی میں دیر نہ کریں۔ جزاکم اللہ خیرن میرے پیارے بھائیوں اور بہن۔